पाक ने फरमाया हुफातन उरातन गुरलन, क़यामत नूं ना सारियां बदना तो नंगे, हाथ भी खाली पैर भी खाली, बदन बिल्कुल नंगा होना है। तो मैं क्या जो बदन नंगा होना लड़ फड़ना किथों ही मैनू भी तो फलसफा समझा ना थोड़ा जिहा। सब तो पहले लिबास हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम नूं पहनाया जाना, दूजे नंबर ते जन्नत दा हुला मेरे महबूब नूं पहनाया जाना है। उत्थे लड़ भी मेरे महबूब दा, हौज भी मेरे महबूब दा, झंडा लिवाइल हमद भी मेरे महबूब दा, उत्थे सिफारिशां भी मेरे महबूब दियां ने ते मुकामे महमूद भी मेरे महबूब दा। रब ने पहलू कह छड़िया, जब तक जन्नत दे दरबानो, जब तक मेरे महबूब दे फिंगर ना ना टच होन तो हाँ दरवाजा नहीं खोलना। हाँ वेखो ना इत्थे ताला लाईदा, उत्ते की रख दे हो फिंगर, ताला वही लांदा ना जेड़ा 2 नंबर होए, 1 नंबर बंदा ते ताला लांदा ही नहीं, वो बोलदे नहीं। बिल्कुल ठीक है तेरी क्यों भाई तू भी लाना ना ताला। यानी कि बंदियां नूं डर हुंदा है भई घर मैं जाना, मेरी बेगम किते कोई विचों चीज ना वेख ले, यही डर हुंदा है। उत्ते फिंगर रखीदा ते ताला खुलदा, या अखां सामने करो तो फिर ताला खुलदा, आइस दा भी ताला हुंदा है। ते अल्लाह ने कहा जन्नत दे दरबानो मेरा महबूब आएगा, अपने फिंगर उत्ते रखेगा, आइज सामने करेगा, फिर तुहां जन्नत दा दरवाजा खोलना। हले आ सारे पीर कट्ठे करके जाके योर ते लान, उत्थे ताला दे खिलान जरा। खुदा दी कसमें लोग आंदे ने भाभी वलियां दे गुस्ताख ने, जिदी रजिस्ट्रेशन कुरान करदा है, रहमान करदा है, उस वली दी जुत्ती दी खाक मेरियां अखां दा सुरमा है, उस वली दी जुत्ती मेरे सिर दी पग है। कौन कहंदा है असी वलियां दे मुअद्दब, लेकिन वलियां नूं पूजदे नहीं, मुश्किल कुशा नहीं मनदे। हाफिज कसीम साहब ने दस्सिया वलियां दी अदब करने, एहतराम करने, असी वलियां नूं पुठा करके कच्चे धागे ना 12 साल खूज नहीं लमकांदे। 12 साल तो थले ते गल ही कोई नहीं करदे, और जंज भी डुबी ते 12 साल, उतारी ते 12 साल बाद ते बाबे नूं लमकाया कच्ची तंग ना खूज मैं पुठा करके कच्चे धागे ना 12 साल। मैं क्या बाबा के उकाड़े दा लेला इनू सीधा कर सू, ये तू लमकाना ही है तो कम से कम इनू सीधा ते कर ले। ये भाभी को लमकाया अब्बल ते ही बुजुर्गां नूं लमकांदे, लमकावांगे भी ते सीधा करके लमकावांगे। बड़ा मौलवी दा फिर ना धागा भी बड़ा अजीब है, जड़ी कच्ची तांदे 12 साल ही नहीं टूटी। अगले दिन एक मौलवी पे आके, मौलवी पे पता है की कहे, मौलवी का आखे पीर धनके शाह ने 20 साल खादा ही कुछ नहीं। धनके शाह तुहाडे उकाड़े दी सगात है, वो आखे जी 20 साल। एक बंदा कहने लगा जी उन्हें पानी भी नहीं पीता, उन्हें कहा 20 साल पानी भी नहीं पीता। मैं क्या मौलवी तू कभी मेरे को आना, तेनू मैं 20 दिन डकना एक कमरे च बगैर कुछ खान पियान तो मैनू जरा 20 दिन ते कट के विखा। नहीं कर वो बोलते नहीं तो चलो इस तरह करने मौलवी नूं ना कोई 20 घंटे नहीं एवं घंटा को पानी दे विच डोबने आ, ते जे कोई कट गया तो फिर वेखांगे 12 साल की फिर गल मान लांगे। इत्थे 12 साल डुबिया बेड़ा च तारिया, कोई गप दी इंतहा हुंदी है, कोई झूठ दा कोई सिर पैर हुंदा है। अल्लाह तेरा शुक्र है तू अहले हदीस दे हिस्से च रब दा कुरान आया, मुहम्मद दा फरमान आया। साडी जमात दा छोटा खतीब भी होए, वो मिंबर ते चढ़ के एवें दी खराफात बयान नहीं करदा, ते ना साडे आ बाबे भी खराफात बयान करन देंदे ने। इत्थे मौलवी को वाकया बयान कर बाबे मगर पै 10 मौलवी साहब दा हवाला की है। कई बेचारे उलामा खुताबा मेरे दोस्त ने भाई ने वो तकरीर सुन लेंदे ने, वाकया बयान बाद मैनू फोन करदे ने जी यार तुहां वाकया पेश कीता तो साडे बाबे मगर चढ़ गए ने भी कितों आहा गया जी पसूरी साहब दी तकरीर सुनी। ते मैं फिर उन्होंने हवाला भेजना वा, मैं कहा दिओ उन्होंने हवाला, कोई मसला नहीं। इस वास्ते अहले हदीस दा जिहड़ा स्टेज है एवें कैवें दा स्टेज नहीं।
इत्थे कोई एवें ही जिधर दियां मर्जी चार उधर दियां सुनाए, चार इधर दियां सुनाए, तो उंज ही अल्लाह बेली हो। ये अहले इल्म दा स्टेज है। अल्लाह ताला मसलक के अहले हदीस नूं क़यामत दियां दीवारां तक कायम और दायम रखे, उच्च गलवा। और मसलक के अहले हदीस इस जमीन दी धरती ते अल्लाह दी रहमत है। आइए मैं बात कर रहा जेड़े वली ने ओ नमाजी वली है, बेनमाज वली। वायुकीमून सलात, अल्लाह पाक फरमाते ने पे जेड़े वली ने फरमाया लोगों नमाजा कायम करने वाले, व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून, अल्लाह दे राज देन वाले वली ने ठूठे फड़ के जुमेरातां कठियां करने वाले वली नहीं। समझ आउंदा ही कोई नहीं। यानी वली रब दे राज देंदा, मंगदा ते पिनदा नहीं, ठूठा फड़ के दुकान दुकान नहीं मंगदा, मंगण पिनन वालियां नूं मैं वली नहीं मनदा। आइए जरा गौर कीजिए कुरान जे अल्लाह फरमाते ने जिन्हां दे अंदर खूबियां ने ना, उलाइका हुमुल मुमिनून हक्का, उलाइका हुमुल मुमिनून हक्का, उलाइका हुमुल मुमिनून हक्का, लहुम दरजातुन इंद रब्बिहिम व मग़फ़िरतुन व रिज़्क़ुन करीम। ए इन्हें सच्चे ते पक्के रब दे वली ते मोमिन। हुण आओ कुरान दा एक होर मुकाम सुनावा ताकि औलिया उर रहमान दी पहचान भी हो जाए ना। अल्लाह फरमाते ने कद अफलाहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन वल्लज़ीना हुम अनिल लग़वी मुअरिज़ून वल्लज़ीना हुम लिज़्ज़काति फ़ाइलून वल्लज़ीना हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफिज़ून इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत ऐमानुहुम फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन फमन इब्तगा वरा ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल आदून वल्लज़ीना हुम लिअमानातिहिम व अहदिहिम राऊन वल्लज़ीना हुम अला सलावातिहिम युहाफिज़ून उलाइका हुमुल वारिसून अल्लज़ीना यरिसूनल फ़िरदौस हुम फ़ीहा ख़ालिदून। कौन ने वली जेड़े नमाज़ां च खुशू खुजू करने वाले, कौन ने वली जेड़े लच्चर गल्लां तो परहेज करने वाले, कौन ने वली जेड़े रब दे राज देन वाले मंगण वाले। अगर वली वेखना ही अल्लाह तेनू मदीने लै जाए, मदीने दे अंदर एक राजी बैंक है, उस राजी बैंक दे अंदर अज भी मेरे उस्मान दा अकाउंट खुला है, करंट अकाउंट खुला है। मदीने दे अंदर एक मेरे उस्मान है, यानी जेड़ा कुआं मेरे उस्मान ने 35,000 दिरहम दा खरीद के मुसलमाना वास्ते वकफ कीता सी। अज वो कुआं मौजूद है, ओदा अज भी पानी मिठा है, ओदे दुआले खजूरां लाइयां 1500 बाग खजूरां दा बन जांदा है। आले सऊद ने उन्हां दी देखभाल कीती, उन्हां दा जेड़ा फल है मक्के दियां मंडियां च विकिया, वो सारा पैसा हजरत उस्मान बिन अफ़ान दे अकाउंट च जमा हुंदा रहा है। उत्थे फिर एक जगह खरीदी गई है, ओदे उत्ते बिल्डिंग बनी है। मैं जदों जाना वो बिल्डिंग मैं चेचा वेख के आउणा वा, हुण भी वेख के आया, हज ते गया, पिछे उमरे ते गया, फिर भी वेख के आया। उस बिल्डिंग दे बाहर लिखिया वक्फ वक्फे फिंद के उस्मान बिन अफ़ान, यानी ए जड़ी बिल्डिंग है वक्फ उस्मान दी तरफों। उस बिल्डिंग दी सालाना आमदन 50 मिलियन रियाल है। 25 मिलियन रियाल अज भी मदीने दे फुकारा च ते मसाकीन ते यतीमां च तकसीम हो रहे ने, ते 25 मिलियन रियाल अज भी हजरत उस्मान दे अकाउंट च जमा हो रहे ने।
صحابہ، شان صحابہ، شان اولیاء الرحمان. آئیے ذرا غور کیجئے، ایک ولی اور ہے، دا نام ہے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ. وہ مال پتہ ہے انہاں دا کنا سی؟ 8ویں حصے دے وچ انہاں دیاں بیویاں نو 80 ہزار دینار آیا سی. 8ویں حصے 5000 دینار ہوئے تے 5.5 کے 10,000 دینار ہوئے یا 5,000 دینار ہوئے تے 5.5 کلو سونا بنتا ہے. ذرا غور کرو تے 80,000 8ویں حصے چایا تے سونے دیاں اٹھاں سن، انہاں نو تھوڑیاں نا تے کہاڑیاں نا کٹ کٹ کے وہ تقسیم وکھریاں ہوئیاں تے کنیاں کنیاں بکریاں تے پھر گھوڑے تے پتہ نہیں اونٹ کنے آئے. حضرت عبد الرحمن بن عوف دا مال اینا سی جدو تجارت کردے سن، ایک اونٹ شام دی منڈی چو چلدا سی، دوجا اونٹ مدینے چ داخل ہو رہا سی. اور نبی علیہ السلام جدو دنیا تو گئے نے نا، آپ فوت ہوئے، پیغمبر دے 9 گھر سن تے 9 گھراں دا خرچہ عبد الرحمن بن عوف نے کیا سی میں کلا ہی دیاں کراں گا. تے حضرت انس بیٹھے نے حضرت اماں جی عائشہ دے کول، ماں جی عائشہ رضی اللہ تعالی آئی تے بکواس کر دینے نا ماں عائشہ دے متعلق. اے یہودیت ہے، یہ ساری پیچھے یہودی لابی آ رہی. ابو بکر صدیق دے خانوادے دے خطے یہودی پہے نے، کیونکہ ابو بکر نے ادو ایک یہودی عالم دین نو تھپڑ ماریا جنہیں کیا سی اسی غنیاں تے رب مسلمانہ دا فقیر ہے تے ابو بکر نے جا کے تھپڑ ماریا. وہ تھپڑ دی وجہ تو یہودیت اپنے دل چو ابو بکر دا ویر نہیں کر دی. اماں جی عائشہ تے الزام لگا تے پیچھے یہودی سن تے ماں جی عائشہ صدیقہ گھر آئیاں اپنی ماں دے گھر. نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ رسول میں چلی جاواں گھر، پھر فرمایا جا چلی جا. آپ آ گئیاں تے آن کے نا اپنی ماں ام رومان نو آندیاں نے ابو نو تے نہیں پتا میری گل دا. ویکھو غیرت مند بیٹیاں نو دل چ ڈر ہوندا ہے کہ اس گل دا میرے باپ نو تے نہیں پتا. تے ماں امے رومان آندی ہے پتر پتا ہوئے گا اور میں تیرے کی کہہ سکتی ہیں. تے ابو بکر مکان دی چھت تے بیٹھ کے قرآن دی تلاوت کر رہے نے تے اماں عائشہ نے اونچی اونچی رونا شروع کر دیتا. تے ابو بکر آندے نے امے رومان کون رو رہی ہے؟ جی عائشہ آئی ہے تو اس واقعہ دی وجہ تو زارو قطار رو رہی ہے. تے ابو بکر پتہ کی آندے نے یہودیاں نو کی پتا ہے یہ تے الزام ساڈے تے زنا بدکاری دا لاندے نے. جدوں اسی مسلمان نہیں سا ہی ادوں کدی زنا نہیں سی کیتا تے ہن کیویں کر اسی تے ادوں کدی زنا نہیں سی کیتا تے ہن کیویں کر سکنے. ایڈا پاک باس ایک گھرانہ ہے اور صدیق واقعی صدیق ہے جنہیں کفر دے دور چ گمراہی دے دور چ شرک نہیں کیتا، بدکاری نہیں کیتی، جوا نہیں کھیلیا، زنا نہیں کیتا، شراب نہیں پیتی. یہ صدیق ہے جدی کفر دی زندگی یعنی گمراہی دا دور بھی پاک ہے اور صدیق آج بھی قیامت تک پاک ہے اور پاک رہے گا. تے صدیق دا گھرانہ بھی پاک ہے. صدیق تے الزام آیا عرش تو رب سچا بولے ہے، ماں عائشہ تے الزام آیا عرش تو رب سچا بولے. اللہ اکبر. اللہ میں جڑی گل کرنا سب پتہ کیڑی سی؟ عبد الرحمن حضرت انس بیٹھے نے ماں جی عائشہ کو تے حضرت عبد الرحمن بن عوف دے لدے قافلے دے اونٹ. ایک اونٹ تے کنا وزن لدیا 5 من تے 700 اونٹ سی. 700 اینو ضرب دیو پنیاں نا کنا وزن بندا. یہ مدینے چ داخل ہو رہے نے تے اونٹاں دے وزن دی وجہ تو جڑے کچے مکان سن او کمن لگ پے، دیواراں کمن لگ. اماں جی فرماندی نے کوئی زلزلہ آیا انس؟ نہیں ماں جی زلزلہ نہیں آیا. عبد الرحمن بن عوف دے لدے کاف اونٹ جڑے نے تجارت دے مدینے چ داخل ہو رہے نے انہاں تے وزن ہی ہے کہ انہاں دے وزن دی وجہ تو کچے مکان تے جڑے نے او کمن لگ پے نے. اماں جی عائشہ فرما دیا نے اچھا وہ عبد الرحمن جی دے متعلق آقا نے فرمایا سی میرا عبد الرحمن جنت چوڑاری ماردا داخل ہو جائے. اور نبی علیہ السلام نے دعا بھی کیتی سی نا اللہ میرے عبد الرحمن بن عوف نو جنت دے سلسبیل چشمے دا پانی پیائی. اے نبی نے دعا بھی کی تھی.
جدو یہ حدیث بیان کی تھی تو حضرت انس صاحب نے میرا دل نہ اتنا راضی ہویا باغ باغ میں کولوں اٹھیا ماں جی عائشہ کو جا کے سیدھا عبد الرحمن کو وہ عبد الرحمن تیرے متعلق تے ماں جی عائشہ نے آیا حدیث سنائی ہے کہ جنت چوڑاری مارتا عبد الرحمن نو 700 اونٹ بھول گیا تے حدیث دی پہ گئی تے ماں جی عائشہ کو آئے فرمایا ماں جی واقعی حدیث سنی فرمایا ایک دفعہ نہیں عبد الرحمن کئی دفعہ زبان نبوت چو میں حدیث سنی ہے انہیں راضی ہوئے وہ کاڑے دے باسیوں 700 اونٹ مدینے دے 4 دروازیاں کھلار کے نا بیما پلانے سامان اونٹ سارا کچھ مدینے دے فقراء چ تقسیم کر دیتا اینو کہیں دے جے رب دا ولی والذین هم للزکاۃ فاعلون ماشاءاللہ ماشاءاللہ وہ ولی کنہاں نو سمجھنا جڑے گھر گھر جا کے منگدے نے جڑے پندے نے انہاں نو ولی آندے جو پابند سوما صلاتاں دا ہووے ترجمہ ہو جائے جو پابند سوما صلاتاں دا ہووے ادا کرنے والا زکاتاں دا ہووے نہ پیتی زنا دیاں گاتاں دا ہووے نہ سننے والا لغو باتاں دا ہووے بری نظر کر کے جو نہیں چاک دائے قرآن اس نو ولی آخ دائے اللہ اکبر کبیرہ ولی او نہیں ہندا جو تومبا بجاوے تے کنگ اتے جیڑا سسی ہیر گاوے مرزا تے صحبہ جنو حال پاوے ولی ہرگز ناچ کر کے نہ دکھاوے بہو بیٹی لوکاں دی جو تک دینے ولی نہیں بدماش جگ دینے ولی او نہیں ہندا جو پنگا کھٹاوے نشا پی کے توڑ دیاں خبراں لے آوے ککڑ بٹیرے تے کتے لڑاوے ولی ہرگز روٹی منگ کے نہ کھاوے شک والی روٹی دے نیڑے ولی نہیں جے جاندہ رزق پاک اللہ ولی نو کھواندا ولی ہندہ مخلوق وچ نیک بندہ ولی داڑی اتے پھراؤندہ نہیں رندہ کئیاں ولیاں نے داڑی بھی چٹم مچھاں بھی چٹم میں کیا انہوں تھوڑی جی سرخی لا دیو شریفہ بھی لگے گی گال چٹالنے موڑے تے متحرے تسبیحاں دا تھبا پایا پیراں چ گھنگرو نے لکوں لالے ادھا ولی پورا لالے تے پتہ کیا آندے نے یہ دے ننگے رہن چ وی راز ہے تے مولانا عبداللہ صاحب نثار اللہ انہاں نو زندگی دے آندے نے واہ راز تے کڈی پھردے زندہ باد او باشو اے کیڑی ہوئی او گل تے ٹھیک بابا کر دے